अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि मेरी वाइटी फैमिली बिल्कुल ठीक होगी और खूब मज़े में भी होगी और गर्मी को एंजॉय भी कर रही होगी। तो जनाब पिछले 2-3 दिन से गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ने लग गई है और बहुत गर्मी हो गई है और बस फिर भी क्या है कि हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें और ठंडे-ठंडे पानी से ठंडा-ठंडा पानी पिएँ, ठंडे-ठंडे पानी से नहाएँ, ठंडे-ठंडे पानी को एंजॉय करें, मशरूबात पिएँ, ज़्यादा से ज़्यादा गर्मी में पानी का इंटेक ज़रूर रखना चाहिए। और जब भी बच्चे स्कूल से आए ना स्पेशली तो फिर उनको तो पानी लाज़मी दें और लाज़मी उनको ज़्यादा से ज़्यादा पानी पिलाएँ, ताकि पानी की कमी ना हो क्योंकि इंसान को जब गर्मी लगती है तो डेफ़िनेटली उसको स्वेटिंग होती है, पसीना वग़ैरह आता है, तो डिहाइड्रेशन हो जाती है और पानी ज़रूर स्पेशली पहले हम मुझे अच्छी तरह याद है कि हमारे टाइम में जब हम छोटे थे तो हमारे पेरेंट्स जो है ना गर्मियों में कच्ची लस्सी को बिल्कुल नहीं इग्नोर करते थे। मतलब हर टाइम उन्हें ये होता था कि कच्ची लस्सी बनाओ, इनके थोड़ा सा दूध, ज़्यादा पानी और उसमें थोड़ा सा नमक। वो ये है कि वो इसलिए कि ताकि आप में नमकियात की कमी ना हो, पानी की कमी ना हो, आप में आपके मैदे को ठंडा रखती है, आपको डिहाइड्रेशन नहीं होती और तब हमें इन बातों का अंदाज़ा नहीं था, अब हमें इन बातों का अंदाज़ा हो गया है। तो अब मेरी तो यही कोशिश होती है कि मैं अपने बच्चों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा उन्हीं चीज़ों को फ़ॉलो करूँ, उनको अपनाने की कोशिश करूँ और उन्हें बताऊँ ताकि जिनसे हमें फ़ायदा मिला है और हमने जिसको समझने में काफ़ी टाइम लगाया। तो कोशिश यही होती है कि बच्चों को मैं तो बार-बार ना पानी के ही बारे में ज़्यादा हिदायतें देती हूँ कि पानी पी लें और खाना खा लिया है, खाना खाने से पहले स्पेशली उनको पानी के लिए मैं ज़रूर कहती हूँ कि पानी पिएँ और जब स्कूल से आते हैं तब मैं उनके लिए किसी न किसी फ़ॉर्म में मतलब बना कर रखती हूँ जूस वग़ैरह मतलब कभी जामे शीरी बना लिया, कभी टैंक बना लिया, कभी कोई शेक वग़ैरह बना के रख लिया, कुछ ज़रूर इस तरह से ना अपने बच्चों को मतलब गर्मी का तोड़ दें, मतलब गर्मी से बचाएँ। तो और ख़ुद भी बचें और सबसे ज़्यादा ज़बरदस्त सा जो मशरूब है ना गर्मियों में वो स्कंजवीन है क्योंकि इससे जो है ना आपका बीपी लेवल भी बहुत बेहतरीन रहता है। आप मतलब नींबू पानी बहुत अच्छी चीज़ है आपकी सेहत के लिए, चाहे सर्दी हो गर्मी हो, लेमन आपको बहुत ज़्यादा रिफ़्रेश कर देता है। तो जनाब यहाँ पर साथ-साथ आप मेरे बैकग्राउंड में चीज़ देखते जा रहे हैं कि क्या-क्या हो रहा है और सबसे पहले आज हम बात करेंगे स्पेशली जो मैंने हदीस आपके साथ स्टार्टिंग में शेयर की है नरमी के हवाले से, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा था कि ये मैं हदीस आप लोगों के साथ अपनी वाइटी फैमिली के साथ शेयर करूँ क्योंकि मुझे लगता है कि हम लोग बहुत ज़्यादा एग्रेसिव हो चुके हैं और हर बात पे थोड़ा-थोड़ा सा हाइपर हो जाते हैं, स्ट्रेस लेना शुरू कर देते हैं और जिसकी वजह से हम दूसरों को न जाने बाज़ औक़ात गुस्से में बहुत कुछ बुरा-भला भी कह देते हैं और हमें इस चीज़ का एहसास बाद में होता है। तो बस सोचा कि मैं चूँकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को और कुरान के हवाले से अहादीस आयात वग़ैरह को पढ़ती रहती हूँ और कोशिश करती हूँ कि उस पर अमल करूँ और अल्लाह ताला से दुआ करती रहती हूँ कि अल्लाह ताला आप मुझे इस पर अमल फीवर्स अब्दुल हादी के चूँकि एग्ज़ाम चल रहे हैं, समर वेकेशन होने से पहले बच्चों के सेमेस्टर ज़रूर होते हैं, बस उसी का फर्स्ट सेमेस्टर अब्दुल हादी का स्टार्ट हुआ है और वो साथ साथ मुझे जो है ना सबक सुना रहा था, मैं उसको पढ़ा रही थी और बस वो मुझे कह रहा था कि मम्मा आपको तो आपकी वाइफ फैमिली लेके बैठ गई है। तो मैं क्योंकि शूट कर रही थी तो मैं ऐसे कह रही थी कि आप मुझे साथ साथ सुना दो और मैं साथ साथ आपका सुन लेती हूँ। तो बस वो ज़िद था कि मामा मुझ पे फोकस करें और दैट्स इट। तो बस मैंने उससे कहा कि आप अच्छे से जाके याद कर लो जब तक मैं काम कर रही हूँ, फिर मैं आके आपसे सारा जो है वो सुन लूँगी। बस वो ज़िद है कि भाई थोड़ा थोड़ा सुनाऊँगा और थोड़ा थोड़ा ही मैं आपको याद करूँगा। तो बस बच्चे हैं ना, बच्चे इसी तरह से जो है ना करते हैं, थोड़ा सा याद कर लिया फिर सुना दिया और हम माँओं का काम है कि उनको इस हर तरह से डील करना। तो बस हर बात पे गुस्सा करना ज़रूरी नहीं है। बात हो रही है नरमी की, तो नरमी जनाब, नरमी जिस इंसान के दिल में नहीं होती ना तो यकीन जाने उसके साथ खैर भी नहीं होती। जिस इंसान के दिल में नरमी है आप समझ लें कि उसके साथ वो इंसान बुलंदियों पर है। नरमी को यानी अल्लाह ताला ने बहुत ऊंचा मकाम दिया है। अगर नरमी ही ना होती तो नबी पाक
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے ہمیں جو ہدایت دینے آئے تھے، اگر ان میں بھی نرمی نہ ہوتی تو یقین جانے ہم کیسے ہدایت حاصل کرتے۔ تو نرمی ہی سے انسانوں کو اپنا گرویدہ بنایا جا سکتا ہے۔ نرمی اگر لہجے میں ہو تو ہمارے جو لہجے ہیں اگر ان میں نرمی ہے تو دوسرے انسان یقیناً آپ سے انسپائر ہوں گے، آپ کے لہجوں سے اثر لیں گے، آپ کی نصیحت قبول کریں گے۔ اور جو تنقید ہوتی ہے، جو سخت رویہ ہوتا ہے، جو سختی ہوتی ہے، وہ کسی کو بھی نہیں پسند۔ اچھا جی، یہاں پر بات ہو رہی تھی نرمی کی، ساتھ ساتھ کام چل رہا تھا، بس جو کچھ روٹین کا کام ہے وہ تو میں آپ کے ساتھ شیئر کرتی رہتی ہوں، اور آپ دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو ہم کوئی نہ کسی اور جو میں بات کر رہی تھی نرمی کے حوالے سے، تو اسی کے حوالے سے بات کرتے ہیں۔ اور مجھے بتائیے گا کہ آپ بھی کتنا غصہ کرتی ہیں اپنے بچوں پر، اور کتنا اپنے آپ کو کنٹرول کرتی ہیں۔ کنٹرول کرنا بہت ضروری ہے، اور یہ ہماری صحت کا بھی اس سے بہت زیادہ تعلق ہے۔ اگر ہم سختی کا ہی ہر وقت مظاہرہ کرتے رہیں گے تو یقین مانیں لوگ ہم سے بیزار ہو جائیں گے۔ اللہ تعالیٰ نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اسی لیے نرمی کا حکم دیا، رحم کا حکم دیا کہ لوگ آپ سے مانوس ہوں، آپ کی بات سنیں، آپ کی باتوں کو اہمیت دیں اور اس کا اثر بھی ہو۔ نرمی کا بہت زیادہ اثر ہوتا ہے ہمارے جو ہے نا ذہنوں پر، ٹھیک ہے۔ انسان کہتے ہیں نا کہ گفتگو میں نرمی اختیار کرو، لہجوں کا اثر الفاظ سے زیادہ ہوتا ہے۔ تو بس یہی بات ہے کہ جتنا اچھا لب و لہجہ ہمارا ہوگا، ہم نرمی سے بات کریں گے، چاہے وہ کسی سے بھی ہو، بچوں سے ہو، بڑوں سے ہو، کسی بھی انسان سے ہو، شوہر سے ہو، بہن بھائیوں سے ہو، کسی سے بھی ہو۔ تو جب ہم اختیار کریں گے نرمی کو تو یقین جانیں اس کا اثر ہماری باتوں کا زیادہ اثر ہوگا۔ تو انسان جو ہے اس کو نرمی ہی سوٹ کرتی ہے، سختی جو ہے وہ بالکل اچھی نہیں لگتی۔ تو جناب کوشش کرنی چاہیے کہ ہم سختی نہ کریں، نرمی سے پیش آئیں، بچوں کے ساتھ، بڑوں کے ساتھ، ہر انسان کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ۔ کوئی بھی چیز بری لگتی ہے تو اس کو اگنور کرنا چاہیے ہمیں، اور اپنا تحمل مزاجی سے اور نرمی سے اس سے کام لینا چاہیے، تاکہ دوسرے بھی ہم سے اور انسپائر ہو سکیں اور دیکھ سکیں کہ اگر ہم نے ان کا ریئیکشن نہیں دیا تو اس کی وجہ کیا ہے۔ ہر نرمی کا مطلب کمزوری نہیں ہوتا، اور ظاہری بات ہے کچھ انسان اپنے عملوں کے لیے بھی کرتا ہے۔ جو انسان نرم مزاج ہے وہ یقیناً بہت بلند اور اخلاق والا ہے۔ تو جناب یہاں پہ سیلیبریشن چل رہی تھی سیز فائر کی، اور یہاں پہ ماشاءاللہ اس بچوں نے اس دن کی ویڈیو ہے یہ، اور بچے کہہ رہے تھے ماما الحمدللہ 3 دن کے بعد آج ہمیں تھوڑا سا اچھی خبر سننے میں ملی ہے، تو آج تو پارٹی بنتی ہے۔ تو بس بات یہی ہے کہ جیو اور جینے دو، ظلم نہ کرو اور نرمی اختیار کرو، چاہے وہ کچھ بھی کسی طرح سے بھی ہو۔ دوسروں کی نرمی کو کمزوری سمجھنے والا انسان کبھی بھی بہادر نہیں ہو سکتا۔ تو کوشش کریں کہ اپنے بلا وجہ اپنے کسی عمل سے، کسی کام سے دوسروں کو نقصان نہ پہنچے، دوسروں کی جانوں کا نقصان نہ پہنچے۔ اور اگر کسی کی جو نرمی ہے اگر آپ اس کو کمزوری سمجھنا شروع ہو جائیں گے تو یقیناً اس کا آپ کو نقصان ضرور اٹھانا پڑے گا، جیسا کہ ہماری پاکستانی فوج نے کیا۔ تو جناب اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے، سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، اور وہ اپنے ملک میں ہنسی خوشی جئیں اور ہمیں اپنی ہنسی خوشی رہنے دیں۔ تو جناب یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ اگر آپ کو اچھا لگے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ اور یہاں پر یہ میں کہتے ہیں پیاز ہے، اس کا میں نے جوس لینا تھا، ہیئر فال کا میں نے آئل بنانا تھا، تو بس یہ اسی کے لیے میں نے جو ہے نا بلینڈ کیا ہے۔ اس کا میں پانی اسٹرین کروں گی اور پھر اس کو یوز کروں گی، اور آپ کو نیکسٹ ویڈیو میں اس کے بارے میں پھر ضرور بتاؤں گی، کیونکہ اس کوئی بھی تیل ہو، سرسوں کا ہو یا کوکونٹ آئل ہو، تو آپ اس کو یوز کر کے اس کے اندر بالوں میں ڈائریکٹ 2 گھنٹے کے لیے لگا لیں۔ یقین مانیں آپ کے بالوں کا ہیئر فال جو ہے نا بالکل ختم ہو جائے گا، اور 1 ٹائم میں ہی ختم ہو جائے گا، کیونکہ یہ آزمودہ ہے اور میں نے اس کو جو ہے نا اپلائی کیا ہوا ہے اپنے بالوں میں۔ یہ میری طرف سے ریکمینڈڈ ہے، آپ پلیز ضرور ٹرائی کر کے دیکھیے گا جن کو ہیئر فال ہوتا ہے۔ اس کی انشاءاللہ تعالیٰ اگر آپ مجھے کہیں گے تو میں آپ کو جو ہے نا ریمیڈی پوری طرح سے شیئر بھی کر دوں گی اور بنا کر بھی بتا دوں گی۔ تو چلتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کی طرف، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ ہنستے بستے رہیے، خوش اور آباد رہیے، جئیں اور جینے دیں، اور نرمی کا مظاہرہ کرتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ۔